बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं समरीन तुफैल और मैं हूं किंजा बशीर। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान के कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए फौज को तलब करने के फैसले पर अमल दरामद शुरू हो गया। विफाकी दारुल हुकूमत में पाक फौज ने जिम्मेदारी संभाल ली। पाक फौज के जवानों ने इस्लामाबाद में इंतजामिया के हमरा मुख्तलिफ इलाकों में गश्त शुरू कर दिया। गश्त के दौरान कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। आम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। कोरोना SOPs के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए फौज को तलब करने के फैसले पर अमल दरामद शुरू हो गया। विफाकी दारुल हुकूमत में पाक फौज ने जिम्मेदारी संभाल ली। पाक फौज के जवानों ने इस्लामाबाद में इंतजामिया के हमरा मुख्तलिफ इलाकों में गश्त शुरू कर दिया। गश्त के दौरान कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। दूसरी जानिब मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर बच्चों के लिए दिन ब दिन खतरनाक सूरत इख्तियार करती जा रही है। NCOC की जानिब से जारी एदाद शुमार के मुताबिक एक ही रोज में 1 से 10 की उम्र के मजीद 2 बच्चे जाँ बहक हो गए। 1 अप्रैल से अब तक कोरोना के बाइस 7 बच्चे, जबकि 1 फरवरी से अब तक कोरोना के बाइस 1 से 10 साल की उम्र के 14 बच्चे जान से जा चुके हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कोरोना के हवाले से कि मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर बच्चों के लिए दिन ब दिन खतरनाक सूरत इख्तियार करती जा रही है। NCOC की जानिब से जारी एदाद शुमार के मुताबिक एक ही रोज में 1 से 10 साल की उम्र के मजीद 2 बच्चे जाँ बहक हो गए हैं। 1 अप्रैल से अब तक कोरोना के बाइस 7 बच्चे, जबकि 1 फरवरी से अब तक कोरोना के बाइस 1 से 10 साल की उम्र के 14 बच्चे जान से जा चुके हैं। नाज़रीन, कोरोना की मौजूदा लहर के दौरान अगर ऑक्सीजन की सनती शोबे को फ्राहमी ना रोकी गई तो अस्पतालों में शदीद कमी हो सकती है। पाकिस्तान में ऑक्सीजन बनाने वाली कंपनीज ने खबरदार कर दिया, अगर अस्पतालों को मुसलसल ऑक्सीजन की फ्राहमी ना हुई तो भारत जैसी सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। अहम खबर है जिसके बारे में आपको अपडेट कर रहे हैं। कोरोना की मौजूदा लहर के दौरान अगर ऑक्सीजन की सनती शोबे को फ्राहमी ना रोकी गई तो अस्पतालों में शदीद कमी हो सकती है। पाकिस्तान में ऑक्सीजन बनाने वाली कंपनियों ने खबरदार कर दिया, अगर अस्पतालों को मुसलसल ऑक्सीजन की फ्राहमी ना हुई तो भारत जैसी सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। खबर शामिल करें पेंडेमिक वायरस के हवाले से। पाकिस्तान में कोरोना ने पंजे गाड़ दिए। SOPs थी नजरअंदाज। वायरस 24 घंटों में 157 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात 16,999 हो गई। मजीद 5,908 अफराद में वायरस की तशखीस। 7,90,016 अफराद कोरोना में मुब्तला। मुल्क भर में एक रोज के दौरान 52,402 टेस्ट किए गए। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 11.27% रही। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 84,976 है और 6,82,290 अफराद कोरोना से सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना के सबब सबसे ज्यादा अमवात पंजाब में हुई हैं, जहां 7,799 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि सिंध में 4,576, खैबर पख्तूनख्वा में 3,029, इस्लामाबाद में 652, गिलगित बल्तिस्तान में 104, बलोचिस्तान में 227 और आज़ाद कश्मीर में 455 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि अवाम होशियार, मास्क नहीं पहना तो अब फौज पहनाएगी। वजीर आजम इमरान खान ने बताया, फौज पुलिस की मदद करेगी। लॉकडाउन नहीं कर रहे लोगों ने एहतियात ना की तो सब कुछ बंद करना पड़ेगा। मुस्बत केसेस में इजाफा होता रहा तो अस्पतालों पर बोझ में इजाफा होगा। घर से बाहर जाते हुए मास्क इस्तेमाल करें। मैं आप सबको आज अपील करना चाहता हूं कि अगर हमने अब एहतियात ना की, चंद दिनों में, हफ्ते में, ज़्यादा से ज़्यादा 2 हफ्ते में हमारे वो हालात होने वाले हैं। इस वक्त हमारे अस्पताल सिर्फ इसलिए वो हालात नहीं हुए जो हिंदुस्तान में हैं क्योंकि हमने 1 साल पहले अस्पतालों की कैपेसिटी बढ़ा दी थी। अगर ये पिछले साल वाला हालात होते, यानी हमारे हॉस्पिटल में उतनी कैपेसिटी होती जो 1 साल पहले थी, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आज आप जो हिंदुस्तान में हालात हैं वो आज पाकिस्तान में देख रहे होते। लेकिन जिस तरह की जो हम देख रहे हैं ट्रेंड ऊपर जा रही है, जिस तरह का ये जो तेज़ी से बढ़ रहा है कोरोना के केसेस,
تو میں آج صرف آپ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ برائے مہربانی کر کے یہ جو ایس او پیز ہیں، یہ جو ہم بار بار کہتے ہیں اور اب لوگ اس کے اوپر کوئی توجہ ہی نہیں دیتے، یہ جو ماسک ہے سب سے پہلے تو اس کو اگر آپ پہنیں گے آدھا آپ کا مسئلہ یہاں حل ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ سب یہ اب سے لے کے عید تک اگر ایس او پیز کے اوپر چلیں گے تو ہمیں وہ قدم نہ اٹھانے پڑیں جو بدقسمتی سے اس وقت ہندوستان میں ان کو اٹھانے پڑ رہے ہیں، یعنی کہ شہروں کا لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا۔ اگر ہمارے بھی وہی حالات ہو گئے جو ہندوستان کے ہیں تو اس کرونا کو روکنے کے لیے ہمیں پھر بند کرنے پڑیں گے شہر، اور ہم وہ نہیں چاہتے، کیونکہ دنیا کا تجربہ یہ ہے کہ جب آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو جو سب سے کمزور اور غریب طبقہ ہے وہ پس جاتا ہے۔ تو اس لیے مجھے تو آج کہہ رہے ہیں لوگ کہ لاک ڈاؤن کر دو، لیکن ہم اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ بار بار میں کہتا ہوں کہ جو بیچارے دہاڑی دار ہیں، جو مزدور ہیں، جو بیچارہ طبقہ کماتا ہے تو بچے کھاتے ہیں۔ خبر شامل کریں اور آپ کو اپڈیٹ کریں۔ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں شہری عید کی شاپنگ ابھی سے کر لیں کیونکہ ہو سکتا ہے آگے جا کر لاک ڈاؤن لگ جائے۔ 5% سے زائد کیسز والے علاقوں میں سکول بند کرنے کا فیصلہ۔ ملک بھر میں تمام مارکیٹیں شام 6 بجے تک کھلی رہیں گی۔ ریسٹورنٹس میں عید تک انڈور کے بعد آؤٹ ڈور ڈائننگ پر بھی پابندی عائد۔ دفتری اوقات 2 بجے تک ہوں گے۔ مزید سے ہو سکتا ہے کہ ایسی صورتحال پیدا ہو کہ جس کے اندر ہمیں شہر کا بھی لاک ڈاؤن کرنا پڑے، تو این سی او سی کو ہدایات دی گئی ہیں کہ اگلے چند دنوں کے اندر صوبوں کے ساتھ مل کے پورا اس کے اوپر ایک پلان بنایا جائے اور کس طریقے سے یہ کام کرنا ہے، اور جو لوگوں کو اس سے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں اس سے بچانے کے لیے کیا اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا فیصلہ یہ کیا گیا جی کہ تمام وہ اضلاع جہاں پر 5% سے زیادہ اس وقت پازیٹیوٹی ہے وہاں پہ سکولز بند کر دیے جائیں گے، بشمول 9ویں سے 12ویں کلاس جو ہے ان کی کلاسز بھی جو ہیں یہ عید تک بند ہو جائیں گی۔ جو اس وقت بازار ہمارے کھلتے ہیں 6 بجے تک کا بازار کھلے ہوں گے، اس کے بعد جو ہے صرف وہ چیزیں جن کو یہ سمجھا جائے گا کہ وہ ضروری چیزیں ہیں، جو اسینشلز جن کو کہا جاتا ہے، ان کا کاروبار الاؤ ہوگا، اور اس کی باقاعدہ ایک فہرست دے دی جائے گی، ایشو کر دی جائے گی، جس کے اندر وہ کون سے کاروبار ہیں جو کھولے جا سکتے ہیں اس کی لسٹ ہوگی۔ انڈور ڈائننگ کے اوپر پہلے سے پابندی تھی، اب عید تک جو ہے وہ آؤٹ ڈور ڈائننگ کے اوپر بھی پابندی لگائی جا رہی ہے، اور ٹیک اویز الاؤڈ ہوں گے، یعنی گھر ڈیلیوری کرنی ہے یا وہاں سے آ کے کوئی کھانا لے جانا چاہتا ہے اس کی اجازت ہوگی، لیکن وہاں پر بیٹھ کر کھانے کے اوپر پابندی لگ رہی ہے رمضان کے لیے۔ جمز جو ہیں، انڈور جمز جو ہیں ان کے اوپر پابندی لگائی جا رہی ہے۔ آفس ٹائمنگز جو ہیں ان کو 2 بجے تک محدود کیا جا رہا ہے، کیونکہ 6 بجے تک بازار کھلے ہوں گے تو ہم چاہتے ہیں کہ بیچ میں اتنا ٹائم ہو لوگوں کے پاس کہ انہوں نے جو شاپنگ کرنی ہے بشمول عید کی شاپنگ، یہ میں خاص طور پہ درخواست کرنا چاہتا ہوں جتنے لوگ ہیں مرد حضرات اور خاص طور پہ خواتین کے ساتھ، کہ عید کے لیے جو بھی آپ شاپنگ کرنا چاہتی ہیں وہ ضرور کریں، لیکن دن کے وقت کریں۔ شام کو افطار کے بعد بازار نہیں کھلے ہوں گے تو دن کے وقت شاپنگ کریں، اور ضرور کریں، عید کی ضرور تیاری کریں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ گزشتہ سال جب گرمیوں میں کرونا کی پہلی لہر آئی تو اسپتالوں پر دباؤ بڑھ گیا تھا۔ ہم پچھلی کرونا کی لہر میں مثبت کیسز کی شرح سے بہت اوپر جا چکے، آکسیجن کے استعمال پر دباؤ زیادہ ہے، ہم 90% آکسیجن استعمال کر رہے ہیں۔ دفعہ کی جو لہر ہے اس سے بہت اوپر جا چکے ہیں اپنی، اگر ہم ہیلتھ سسٹم کے اوپر پریشر کو میجر کرنا چاہیں۔ اس کے علاوہ جو پرسنٹ پازیٹیوٹی ہے وہ لگاتار 10% سے اوپر یا اس کے لگ بھگ چل رہا ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں وبا کا پھیلاؤ جو ہے وہ شدید موجود ہے۔ ہمارے بڑے بہت سے شہر ہیں جہاں جو پرسنٹیج پازیٹیوٹی ہے وہ 20% سے بھی زیادہ ہے، اور ہم یہ بھی دیکھنے میں نظر آ رہا ہے کہ کچھ ایسے شہر جو اب تک جن کی پرسنٹ پازیٹیوٹی کم تھی وہاں بھی یہ شرح بڑھ رہی ہے۔ اس ساری بات کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے ہیلتھ سسٹم کے اوپر، ہمارے دیگر پروفیشنلز کے اوپر اور ہسپتالوں کے اوپر ایسا پریشر ہے جو خدا نہ خواستہ یہ ایک لیول سے اوپر نہ چلا جائے،
اور جیسے اسد عمر صاحب نے بتایا کہ ساتھ ساتھ ہماری جو آکسیجن کے اوپر پریشر ہے وہ بھی خاصا زیادہ ہے، اور ہم تقریباً اپنی جو مین کیپیسٹی ہے اس کا 90% کے قریب استعمال کر رہے ہیں۔ تو اس صورتحال میں، اور یہ وہ پس منظر ہے جس نے ہمیں مجبور کیا ہے کہ یہ آج ہم فردر کچھ سختیاں اناؤنس کریں، اور جیسے آپ نے سنا کہ وزیر اعظم نے ذکر کیا کہ اگر ہم ان پہ عمل نہیں کرتے تو خدا نہ خواستہ ہم اس جگہ نہ پہنچ جائیں جہاں ہمیں واقعی ایک لاک ڈاؤن کرنا پڑے، کیونکہ ہمیں دوہری تکلیف سے ہمکنار کر دے گا۔ سو میری آپ سب سے اپیل ہے کہ یہ SOPs کو اپنائیں، اور اس کے ذریعے اپنی صحت اور اپنے گھر والوں کی صحت اور سارے معاشرے۔ آپ کو مزید اپڈیٹ کریں۔ اسلام آباد میں کرونا مریضوں کی تعداد میں اضافہ، پیمز میں کرونا مریضوں کے لیے گنجائش ختم، جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیمز کا ڈین کو خط لکھا۔ کورونا کیسز میں اضافے کے بعد اسپتالوں پر دباؤ بڑھ گیا۔ جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیمز نے ڈین کو لکھے خط میں بتایا کہ کورونا مریضوں میں اضافے کے باعث پیمز میں آکسیجن پریشر میں اضافہ ہو چکا، آکسیجن کا پریشر برقرار رکھنے کے لیے آپریشن ملتوی کر دیے گئے، ICU میں کورونا مریض منتقل کیے جائیں گے، کورونا مریضوں کے لیے دیگر طبی مراکز میں سہولیات بھری جائیں گی۔ ناظرین، کورونا کی تیسری لہر کے پیش نظر سعودی عرب میں پاکستانی شہریوں کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ سعودی شہر اور اقامہ ہولڈرز 72 گھنٹوں کے اندر سعودی عرب میں داخل ہو سکتے ہیں، تاہم اس مدت کے بعد کسی کو بھی ملک میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ پاکستان کے علاوہ یہ پابندی بھارت، سری لنکا، انڈونیشیا اور فلپائن کے شہریوں پر بھی عائد کی گئی ہے۔ اور اب خبر شامل کریں دنیا بھر میں پینڈیمک وائرس کے حوالے سے۔ دنیا بھر میں کورونا سے 30,99,000 ہلاکتیں، 14 کروڑ 62 لاکھ مریض، 12 کروڑ 34 لاکھ مریض صحتیاب ہو چکے۔ امریکہ میں 5,85,000، برازیل میں 3,86,000، میکسیکو میں 2,14,000، روس میں 1,07,501، فرانس میں 1,02,496، برطانیہ میں 1,27,385 اور سعودی عرب میں 6,878 اموات ہو چکی۔ امریکہ میں کورونا سے 3 کروڑ 27 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہیں، جبکہ وہاں مزید 470 اموات ریکارڈ کی گئی ہیں، جس کے بعد کورونا سے ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 5,85,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ بھارت میں 1 کروڑ 66 لاکھ سے زائد افراد کورونا میں مبتلا ہیں، جبکہ کورونا کے باعث مزید 2,621 اموات بھی ہو چکی ہیں۔ بھارت میں اب تک ریکارڈ کی جانے والی اموات کی کل تعداد 1,89,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ برازیل میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 1 کروڑ 42,38,000 سے زائد ہو گئی ہے اور 3,86,623 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ناظرین، بھارت میں کورونا وائرس نے تباہی مچا دی، مسلسل دوسرے روز 2,55,000 سے زائد کیسز رپورٹ، مزید 2,000 سے زائد لوگوں کی موت ہوئی، ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 1,99,000 سے تجاوز کر گئی۔ بھارت کورونا کا گھر بن گیا، ایک ہی روز ریکارڈ 3,32,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے۔ دلی کے ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ شہر کے 6 اسپتالوں میں آکسیجن بالکل ختم ہو چکی اور دوسرے کئی اسپتالوں میں چند گھنٹوں کی آکسیجن باقی رہ گئی ہے۔ آکسیجن کے انتظار میں کئی مریض ہلاک ہو گئے۔ دوسری طرف مہاراشٹرا کے اسپتال کے کورونا وارڈ میں آگ لگنے سے 13 مریض ہلاک ہو گئے۔ متعدد ریاستوں میں صورتحال انتہائی نازک ہو چکی، کورونا کے مریضوں کی وجہ سے اسپتالوں میں جگہ کم پڑ چکی ہے۔ مودی سرکار کا صحت کا نظام بری طرح ناکام ہو چکا، مریض آکسیجن کی عدم فراہمی کی وجہ سے مر رہے ہیں۔ دلی کے اسپتالوں میں آکسیجن کے ٹینکر لائے جا رہے ہیں، کئی علاقوں میں C-17 طیاروں کے ذریعے آکسیجن کے کنٹینرز کی ترسیل کی گئی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو آگاہ کریں کہ وفاقی وزیر برائے اطلاعات فواد چودھری بھی کورونا وائرس کی بدترین صورتحال میں پڑوسی ملک بھارت کے لیے دعا کو کہا، اس مشکل وقت میں ہماری دعائیں بھارت کے شہریوں کے ساتھ ہیں۔ دوسری جانب بھارت کی جارحیت کا جذبہ خیر سگالی سے جواب، فیصل عیدی کی بھارت کو 50 ایمبولینسز فراہم کرنے کی پیشکش۔ عیدی فاؤنڈیشن کے سربراہ کا بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو خط،
इस्लाम आबाद में भारतीय सिफारत खाने के हवाले कर दिया गया। कोरोना के बढ़ते केसेस के बायस भारत में मेडिकल का शोबा बहरान का सामना कर रहा है। तशवीशनाक सूरत हाल देखकर फैसल ईदी ने भारत में कोरोना मरीजों के लिए 50 एम्बुलेंसेज फ्राहम करने की पेशकश की है। ईदी फाउंडेशन के सरबराह ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को खत लिखा, जो इस्लामाबाद में भारतीय सिफारत खाने के हवाले कर दिया गया। खत में भारत में कोरोना के बढ़ते केसेस और अमवात पर दुख का इजहार किया गया। फैसल ईदी ने कहा है कि कोरोना वायरस के इन मुश्किल हालात में भारतीय अवाम की मदद के लिए तैयार है। एमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन, ड्राइवर, ऑफिस और सपोर्टिंग स्टाफ मुआवनत करेंगे। भारतीय हुकूमत की तजावीज़ के मुताबिक ईदी टीम किसी भी हसास इलाके में काम कर सकती है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लाहौर में वाल्टन रोड पर फैक्ट्री में आग लग गई। आग फैक्ट्री की असेंबली लाइन एरिया में लगी। 1 एकड़ से जायद रकबा मुतासिर फैक्ट्री में लगी आग बुझाने के लिए 12 से जायद रेस्क्यू गाड़ियां सरगर्म हैं। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का आतिश ज़दगी के वाक़े का नोटिस मुतल्लिका इदारों को इमदादी सरगर्मियां तेज करने की हिदायत कर दी गई। फैक्ट्री आतिश ज़दगी वाक़े की तहकीकात का हुक्म दे दिया गया है। आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं कि फैक्ट्री लाइन में लाहौर में वाल्टन रोड पर फैक्ट्री में आग लग गई है। आग फैक्ट्री की असेंबली लाइन एरिया में लगी। 1 एकड़ से जायद रकबा मुतासिर हो गया है। फैक्ट्री में लगी आग बुझाने के लिए 12 से जायद रेस्क्यू गाड़ियां सरगर्म। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का आतिश ज़दगी के वाक़े का नोटिस, मुतल्लिका इदारों को इमदादी सरगर्मियां तेज करने की हिदायत। फैक्ट्री आतिश ज़दगी वाक़े की तहकीकात का हुक्म दे दिया। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको आगाह करेंगे रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए फंड्स $1 बिलियन को अबूर कर चुके। वजीर आजम इमरान खान का सोशल मीडिया पर ट्वीट, कहा बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। अहम संगे मील हासिल करने पर बैंकों की काविशों को भी सराहता हूँ। खबर शामिल करें और आपको आगाह करें, कराची के हल्का NA 249 के ज़िमनी इलेक्शन में सियासी जमातों के रहनुमाओं की इंतखाबी मुहिम जारी। मरियम नवाज आज कराची का 2 रोज़ा दौरा करेंगी। वो मिफ्ता इस्माइल के घर से रैली के हमरा बल्दिया टाउन जाएंगी और चांदनी चौक में जलसे से खिताब करेंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकजी नायब सदर मरियम नवाज पार्टी के ओहदेदारों से भी मुलाकात करेंगी। मरियम नवाज आज कराची का 2 रोज़ा दौरे पर जाएंगी। कराची के हल्के NA 249 के ज़िमनी इलेक्शन में सियासी जमातों के रहनुमाओं की इंतखाबी मुहिम जारी। मरियम नवाज आज कराची का 2 रोज़ा दौरा करेंगी। वो मिफ्ता इस्माइल के घर से रैली के हमरा बल्दिया टाउन जाएंगी और चांदनी चौक में जलसे से खिताब करेंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकजी नायब सदर मरियम नवाज पार्टी ओहदेदारों से भी मुलाकात करेंगी। राना सनाउल्लाह की नैब नोटिस कलअदम करार देने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। लाहौर हाईकोर्ट का 2 रुकनी बेंच 27 अप्रैल को राना सनाउल्लाह की दरख्वास्त पर समाअत करेगा। राना सनाउल्लाह ने नैब के आमदन से ज़ायद असासों के केस में नैब नोटिस को चैलेंज कर रखा है। नैब ने खिलाफ कानून तहकीकात शुरू की हैं। अदालत नैब नोटिस कलअदम करार दे दरख्वास्त में इस्तदा को अपनाया गया। आम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह की नैब नोटिस कलअदम करार देने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। लाहौर हाईकोर्ट का 2 रुकनी बेंच 27 अप्रैल को राना सनाउल्लाह की दरख्वास्त पर समाअत करेगा। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने ज़राई तरक्याती बैंक के 112 नायब सदूर की तंजली का फैसला कल अदम करार दे दिया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने ज़राई तरक्याती बैंक के नए बोर्ड को 3 माह में फैसला करने का हुक्म दे दिया। बोर्ड सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में अफसरान से मुतल्लिक पॉलिसी फैसला करे और 3 माह में फैसला ना करने पर अफसरान की तरक्की का नोटिफिकेशन गैर मौसर हो जाएगा। आपको बता रहे हैं कि अफसरान की तरक्की का नोटिफिकेशन गैर मौसर हो जाएगा। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने ज़राई तरक्याती बैंक के 112 नायब सदूर की तंजली का फैसला कल अदम करार दे दिया है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने ज़राई तरक्याती बैंक के नए बोर्ड को 3 माह में फैसला करने का हुक्म दे दिया है।
तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी रहनुमा जहांगीर तरीन इस्लामाबाद में मौजूद हामी अरकान असम्बली के ग्रुप के हमरा जल्द वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात मुवक्के है। जहांगीर तरीन और इनके हामी अरकान का ग्रुप वज़ीर-ए-आज़म को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह और गैर जानिबदाराना और शफाफ तहकीकात के मुतालिबात का भी जिक्र किया गया है। तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी रहनुमा जहांगीर तरीन इस्लामाबाद में मौजूद हैं। आपको बता रहे हैं हामी अरकान असम्बली के ग्रुप के हमरा जल्द वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात मुतवक्के है। जहांगीर तरीन और इनके हामी अरकान का ग्रुप वज़ीर-ए-आज़म को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह करने और गैर जानिबदाराना और शफाफ तहकीकात का मुतालबा पेश करेगा। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको आगाह करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का आवाम पार्टी कारकुनान और रहनुमाओं से इज़हार तशक्कुर। कहा, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूं कम है, जिसने एक बार फिर सुरखरू किया और सच्चाई को अया कर दिखाया। आपको बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ का रिहाई के बाद कहना है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का आवाम से कहना है कि पार्टी कारकुनान और रहनुमाओं से इज़हार तशक्कुर है। कहा, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूं कम है। नाज़रीन, एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ की जायदाद नीलाम करने का हुक्म दे दिया। नवाज शरीफ की जहां जहां जायदाद है उन पर एतराज नहीं आया तो मुतल्लिका सूबाई हुकूमत इसे नीलाम कर सकेगी। एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ की जायदाद नीलामी की नैब दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदालत ने चेयरमैन SECP को नवाज शरीफ के शेयर्स फरोख्त करने का हुक्म दे दिया। डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी की सरबराही में नैब की प्रोसिक्यूशन टीम ने अदालत से नवाज शरीफ की जायदाद नीलामी की दरख्वास्त पर फैसले की इस्तदा की, जिस पर जज ने रिमार्क्स दिए कि जिन जायदादों पर एतराज नहीं आया उनकी फरोख्त का ऑर्डर दे देंगे। नैब ने दरख्वास्त दी कि जायदाद जब्तगी के अहकामात को भी 6 माह से जायद का अरसा गुजर चुका है और नवाज शरीफ के अभी तक जानबूझकर अदालत के सामने सरेंडर नहीं किया, लिहाजा कानून के मुताबिक मेजाज इदारों को जब्त की गई जायदाद की नीलामी के अहकामात जारी किए गए। मुआवने खुसूस इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का दौरा। बच्चों के साथ अफ्तारी की, सियासतदानों के खूबियां भी बयान की। किसी को कहा फयाज चौहान तो किसी को शहबाज गिल से मिला दिया। फिरदौस आशिक अवान ने खाना खाने में मसरूफ बच्चे को शरीफ करार दे दिया। मुआवने खुसूस इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का दौरा। बच्चों के साथ अफ्तारी की, सियासतदानों की खूबियां भी बयान की। किसी को कहा फयाज चौहान तो किसी को शहबाज गिल से मिला दिया। ज्यादा सोच भी पड़ता खाऊ पुत भी है एक बैठा मैं उस्मान बुज़ार साहब कौन से बनेंगे? उस्मान बुज़ार साहब, उस्मान बुज़ार जरा बैठा खाई जा रहा है। दूसरी जानिब कौमी असम्बली इजलास में हंगामा आराई अपोजिशन अरकान का बोलने की इजाजत न मिलने पर शोर शराबा। स्पीकर डाइस का घेराव, नून लीग और JUI अरकान की नारेबाजी। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली ने इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी की ज़ेरे सदारत होने वाले इजलास में वक्फा सवालात के दौरान अपोजिशन की जानिब से शोर शराबा किया गया और पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात करने का मुतालबा किया गया। डिप्टी स्पीकर कासिम ने कहा कि रूल्स के मुताबिक ऐवान चलाने दें, पहले वक्फा सवालात पर पूरा होने दें, वो बाद में मौका देंगे। अपोजिशन अरकान ने बात करने की इजाज़त ना मिलने पर स्पीकर डाइस का घेराव कर लिया। अपोजिशन अरकान ने शदीद नारेबाजी की, बाज़ अरकान ने प्ले कार्ड भी उठा रखे थे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं हुकूमत ने जवाब देने की बजाय सवाल जवाब की कार्रवाई को ज्यादा जरूरी समझा। हमने एहतजाज किया तो बोलने का मौका दिया जाए तो इजलास मुलतवी करके राह फरार इख्तियार की गई।
قومی اسمبلی کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا ایوان ایسی جامع قرارداد منظور کرے جو 22 کروڑ عوام کے جذبات کی نشاندہی کرے۔ حکومت سے مطالبہ کیا تھا کہ ریاست کی پالیسی ایوان میں پیش کریں۔ دہشت گردی دوبارہ سر اٹھا رہی ہے جس کی وجہ یہ ہے کہ اس حکومت کی ترجیح دہشت گردی نہیں ہے، اس حکومت کی ترجیح اپوزیشن کے خلاف جھوٹے مقدمے انتقامی کارروائیاں ہیں۔ تو آخر میں پھر کہوں گا کہ ہمارے دل اور جذبات مجروح ہوئے ہیں کہ ایک ایسی قرارداد جو ہر پاکستانی کے دل کے قریب ہے، جو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے تعلق رکھتی ہے۔ میں نے اس دن بھی اسمبلی میں کہا تھا کہ اس سے زیادہ اہم کام کیا ہے کہ جس کو وزیر اعظم کر رہے ہیں اور ایوان کے اندر نہیں ہے۔ ان کو چاہیے تھا کہ وہ خود ہوتے اور حکومت کے وزیر اس قرارداد کو پیش کرتے، لیکن اس روز حکومت نے نہ وزیر اعظم آئے نہ کسی وزیر میں جرت ہوئی کہ اس قرارداد کو پیش کرے، اور آج پھر حکومت نے اپنی غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا ہے کہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی قرارداد سے زیادہ انہوں نے روٹین کے کویشچن آر کو موقع دیا کہ اسے چلایا جائے، اسے بلڈوز کیا جائے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جب ہم ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم پر بات کرنا چاہتے تھے تو کویشچن ادھر پیپلز پارٹی کے رہنما راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں بتایا جائے کہ اس قانون کے تحت ٹی ایل پی کو کالعدم قرار دیا گیا۔ آج ہم قومی اسمبلی اجلاس میں قرارداد پر بات کرنا چاہتے ہیں۔ آج ہم بات کرنا چاہتے تھے اور کچھ سوالات تھے ہمارے جو ہم حکومت وقت سے پوچھنا چاہتے تھے۔ آج ہم ان سے یہ پتا کرنا چاہتے تھے کہ آپ نے ٹی ایل پی کے ساتھ کیا معاہدہ کیا تھا، جو آپ کا پہلا معاہدہ تھا وہ کیا تھا، اور اگر آپ نے کوئی معاہدہ کیا تھا تو اس پر عمل کیوں نہیں ہوا؟ آپ نے ان کو بین کیسے کر دیا؟ کس قانون کے تحت آپ نے ان پر بین لگایا، ان کو کالعدم قرار دے دیا، اور پھر دوسرے دن بیٹھ کر آپ نے اجلت میں ان کو کالعدم قرار دیا، معصوم لوگوں کو گولیوں کا نشانہ بنایا، لاشیں گرا دی، پاکستان کی پولیس کے جوان مارے گئے جو ہمارے بچے تھے، ٹی ایل پی کے کارکن مارے گئے جو ہمارے بچے تھے، پاکستان کے بچے تھے۔ کیوں؟ یہ کون سا طریقہ تھا؟ اور پھر دوسرے دن آپ ان کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ناظرین، 6 سال بعد ایم کیو ایم مرکزی 9-0 آپریشن کے 54 سے زائد مقدمات کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ عبید کیٹو، نادر شاہ، عامر سربھٹا سمیت دیگر کے خلاف دھماکہ خیز مواد رکھنے کا جرم ثابت ہی نہ ہو سکا۔ عدالت نے ہائی پروفائل ٹارگٹ کلرز کو دھماکہ خیز مواد رکھنے کے الزام سے بری کر دیا۔ 11 مارچ 2015 کو ایم کیو ایم کے مرکز 9-0 پر سندھ رینجرز نے چھاپہ مارا تھا۔ اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد رکھنے کے الزام پر 26 ملزمان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ کراچی کی انسدادی دہشت گردی عدالت سینٹرل جیل نے 6 سال بعد 9-0 آپریشن کے 54 سے زائد مقدمات کا فیصلہ سنا دیا ہے۔ اور اب موسم کے احوال۔ موسم کے احوال آپ کو بتائیں، ایک طرف موسلادھار بارش تو دوسری طرف تیز ٹھنڈی ہوائیں اور کراچی کی جانب درجہ حرارت میں مسلسل اضافہ۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں گرمی کی شدت بڑھنے کی پیش گوئی کر دی۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں گرمی میں اضافے کی پیش گوئی کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہر قائد میں اگلے 2 روز موسم گرم اور خشک رہے گا۔
दिन में दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है, जबकि शुमाल मगरिब से गर्म और खुश्क हवाएं भी चल सकती हैं।